अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रोज़ीना अली। जी हाँ, बिल्कुल इस्लाम आबाद में मौसम आजकल कुछ अलग ही है। कभी बहुत तेज़ धूप होती है, कभी ठंड का एहसास होता है, कभी गर्मी का एहसास होता है। इस वक्त नीले आसमान पर सूरज चमक रहा है, जबकि सुबह सवेरे बादलों का बसेरा था और उसके बाद फिर ये तवक्को की जा रही है कि शायद दोबारा से बादल इस्लामाबाद का रुख करेंगे। बारिश कब अच्छी होनी है, मौजूदा जो सिलसिला है बारिशों का ये कब तक चलेगा और कहाँ कहाँ पर अच्छी बारिश हो सकती है, कौन से इलाके हैं जो बहुत ज़्यादा भीग जाएंगे या फिर दर्जा हरारत में कहाँ ज़्यादा कमी होगी। तो तमाम तर मौसम की सूरत हाल जानने के लिए मेरे साथ महकमा मौसमियात से डिप्टी डायरेक्टर इरफान विर्क साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम विर्क साहब, वालेकुम अस्सलाम जी। बताइए कि मौसम ये जो रवां सिलसिला मुल्क में दाखिल हुआ 31 मार्च को, ये कब तक जारी रहेगा और कहाँ कहाँ पर बारिशें होंगी? देखिए, ये जो बारिशों का सिलसिला है, आज नया मगरबी हवाओं का सिलसिला आज बलूचिस्तान में एंटर हो गया है। अभी ये बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में बारिश कर रहा है, जैसे सिब्बी में भी बारिश हुई है, कोयटा में भी बारिश हुई है। अब इस्लामाबाद में तो आज इसी तरह बादल आते जाते रहेंगे बरोज़ जुमेरात जुम्मा, ख़ास तौर पे जुम्मा और हफ्ता, वहाँ इसमें हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इस्लामाबाद रावलपिंडी में अच्छी बारिश हो जाएगी जी। ठीक है, वीकेंड पर क्या सूरत हाल होगी? वीकेंड पर चूँकि फ्री डेज़ होते हैं, अब तो खैर लोगों को हफ्ते में 3 छुट्टियाँ मिल चुकी हैं, तो अब 3 दिन के हिसाब से प्लान बनाया जाता है, तो वीकेंड अब हम 3 दिन का काउंट करना शुरू कर दें। तो उस पर मौसम की क्या सूरत हाल है? ख़ास तौर पर फ्राइडे तक तो आपने बताया कि बारिश है, सैटरडे संडे को क्या होगा मौसम? देखिए, सैटरडे में भी जो है ना वो बारिश एक्सपेक्टेड है, और संडे को जो है ना ज़्यादातर क्लाउडी रहेगा। और इसके अलावा जो होगा, ये वाला जो सिस्टम है ये क्योंकि बलूचिस्तान में आएगा, बलूचिस्तान में ये बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश करेगा, ख़ास तौर पे शुमाल मशरक़ी बलूचिस्तान के इलाके, जिसमें योब, बारखान, जाफ़राबाद, नसीराबाद, कोल्लू और इसके अलावा लोरालाई के इलाके होंगे। और जो है ना कोहे सुलेमान के माउंटेन्स जो पहाड़ हैं वहाँ पर भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मूसलाधार बारिश होगी। इससे बाज़ इलाकों में जो है ना वो फ्लैश फ्लडिंग का भी अंदेशा है। और इसके अलावा जो जनूबी पंजाब के इलाके होंगे वहाँ पर भी जो है ना वो बारिश होने के चांस ठीक है, बलूचिस्तान के बड़ा करीब करीब है सिंध के कई इलाके जो हैं, तो सिंध के बाज़ इलाकों को बताइए, ख़ास तौर पर जो हमारे कराची वाले अवाम हैं वो बारिश का बहुत ज़्यादा इंतज़ार करते हैं, क्योंकि सिंध के बेशतर इलाके या कराची है तो वहाँ पे गर्मी भी बहुत ज़्यादा जल्दी हद से ज़्यादा गर्मी महसूस होना शुरू हो जाती है, तो वहाँ पर क्या होगी सूरत हाल? देखिए, ये वाला जो सिस्टम है ये बिल्कुल नीचे से आ रहा है साउथ से, तो ये कराची समेत हैदराबाद, लाड़काना, दादू, शहीद बेनज़ीराबाद और सिंध के दूसरे इलाके जितने भी होंगे वहाँ पर बाज़ मकामात पर हम देख रहे हैं कि बारिश भी होगी, तेज़ हवाएं भी चलेंगी और चंद मकामात पर ज़ालाबारी भी हो सकती है। ठीक है, और पंजाब जो है ओवरऑल पूरे पंजाब में अच्छी बारिशें हैं? जी, ये जो पंजाब होगा इसमें बखर, लिया और इसके गिरदनवा के इलाके जो मियाँ वाली के इलाके होंगे, यहाँ पर मूसलाधार बारिश हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं बाज़ इलाकों में। इवन सरगोदा में भी बारिश हो जाएगी। और जो लाहौर, गुजरांवाला, नारोवाल और गुजरात, हाफसाबाद, ये जो इलाके हैं यहाँ पर भी जो है ना वो बारिश होगी। गो के इसमें थोड़ी सारी कम होगी, लेकिन यह है कि यहाँ पर भी जो है ना शावर हो सकता है जी। खैबर पख्तूनख्वा के मुतालिक बता दीजिए कि खैबर पख्तूनख्वा में ओवरऑल और ख़ास तौर पर जो उसके साथ आगे जो दीगर हमारे शुमाली इलाके भी कुछ जो उसके साथ टच करते हैं, वहाँ पर क्या होगी मौसमी सूरत हाल? देखें, खैबर पख्तूनख्वा तकरीबन पूरे खैबर पख्तूनख्वा में इस स्पेल में अच्छी बारिश है, बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश है। आप देखें कोहाट, बन्नू, करक, DI खान, यहाँ पर भी अच्छी बारिश हो जाएगी। इसके अलावा जो पहाड़ी इलाके होंगे, बलाई खैबर पख्तूनख्वा के इलाके, दीर, सवात, कोहस्तान, कोरम और वज़ीरस्तान एजेंसीज़ जितनी भी हैं वहाँ पर अच्छी बारिश है। इस बारिश में जब मूसलाधार बारिश होगी इन इलाकों में तो वहाँ पर फ्लैश फ्लडिंग या जो आपके नदी नाले होंगे वहाँ पर पानी का बहाव बढ़ जाएगा जी। ठीक है, गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर में ओवरऑल सूरत हाल कैसी है? अच्छा, गिलगित बल्तिस्तान जैसे ये सिस्टम जो है ना आज बलूचिस्तान में बारिश करेगा, कल शाम रात को जो है ना ये बालाई इलाकों में जब एंटर होगा तो उसमें गिलगित बल्तिस्तान में भी बारिश है। और जो कश्मीर के इलाके होंगे इन इलाकों में बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश एक्सपेक्टेड है और कश्मीर में भी अच्छी बारिश हो जाएगी इसमें। ठीक है, मलके कौसार मरी में भी अच्छी वाली बारिश की तवक्को है?
دیکھیں یہ والا جو سسٹم ہے اس کے ساتھ موثر جو آ رہا ہے اس کے مطابق جو مری اور گلیات میں بھی جو بارش ہے وہ موسلادھار بارش ہوگی جی۔ ٹھیک ہے. اچھا دیگر پہاڑی سلسلوں پر کیا صورتحال ہے؟ اب جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی پہاڑی سلسلے جہاں پر اب بھی بارش جس طرح سے ہو رہی ہے تو ٹیمپریچر بہت زیادہ ڈاؤن ہو جاتا ہے اور بہت زیادہ ایک دم سے ٹھنڈ محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے اور لگتا ہے کہ بس وہی والی سردی ہمارے پاس واپس آ گئی ہے. تو پہاڑی سلسلوں پر کیا ہے؟ کیا اس موسم میں بھی ہم ابھی توقع کر سکتے ہیں کہ اپریل میں کہیں پر برف باری بھی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جو وادیاں ہیں اس میں تو ایز سچ نہیں ہوگا، لیکن بلند و بالا پہاڑ جو ہیں وہاں پر برف باری ہو سکتی ہے، اور اس اسپیل میں بھی ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں پہاڑوں پر برف باری ہوگی. اور اس کے علاوہ جو ہے جو آپ نے کہا نا ٹیمپریچرز کی بات جو کی، تو ابھی جو پہاڑی علاقے ہوں گے وہاں پر آپ کو سردی محسوس ہوگی اور سردی برقرار رہے گی. کم از کم جو پہلا عشرہ ہوگا آپ کا اپریل کا، اس میں آپ کو جو ہے نا وہ سردی برقرار رہے گی پہاڑی علاقوں میں. ٹھیک ہے. مزید موسمی صورتحال پر بات کرنے سے پہلے، کیونکہ ابھی تک ہم نے اوور آل آج ساری بات کی ہے لیکن ابھی تک ہم نے اسلام آباد راولپنڈی سے متعلق موسم کا احوال نہیں جانا، کیونکہ خود ہم اسلام آباد میں کھڑے ہیں اور یہاں پر جو ہے موسم کیسا ہونا ہے. یہاں پر اچھی والی بارش ہوگی یا وہی ہے کہ بادل ہمیں، جیسے آج صبح کا ویدر تھا 2 دن پہلے تو بہت اچھی بارش ہوئی ہے، لیکن آج صبح کا جو تھا موسم کے بادل آئیں اور اب تیز دھوپ نکل آئی ہے. تو یہاں پر کیا ہوگی موسم کی صورتحال؟ آج تو اسی طرح بادلوں کی آنکھ مچولی جو ہے نا وہ چلتی رہے گی، آتے جاتے رہیں گے. کل بھی بادل دن میں موجود ہوں گے اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کل رات اور پرسوں یعنی کہ جمعرات کی رات اور جمعے کے روز جو ہے نا وہ اچھی بارش، ادھر بھی موسلادھار بارش بعض علاقوں میں ہو سکتی ہے اور اس میں بھی شاور ہوگا جی. ٹھیک ہے. اچھا یہ تو ہو گئی بارشوں سے متعلق بات. مجھے بتائیے کہ جو موجودہ موسم کی صورتحال ہے، تو کیا 5 تک تو بتایا ہے کہ بارشیں ہوں گی، 5 اپریل کے بعد بھی کوئی نیا سلسلہ بھی ہے؟ اس کی توقع ہے کہ وہ انٹر ہوگا؟ دیکھیں یہ والا جو اسپیل ہے یہ 4 تاریخ تک جو ہے نا عموماً جو ہے نا رہے گا. 5 کو مغربی علاقوں میں جو ہوں گے سرحدی علاقے وہاں پر بارش ہوگی، اور اس کے علاوہ اس کے بعد بھی یہ والا جیسے اسپیل گزر جائے گا نا، اور بلکہ گزرے گا نہیں، اس کی ایک اس سے منسلکہ بیسیکلی سیکنڈری ایک بنے گا جو کہ اس کے پیچھے ہی یکے بعد دیگرے آ جائے گا. ایک آدھ دن چھوڑ کے وہ اگلا ایک اسپیل آ جائے گا، وہ آگے 3-4 روز پھر وہ مزید بارش کرے گا. ٹھیک ہے. یعنی سلسلے کے ساتھ پھر ایک اور سلسلہ جو ہے وہ مرج ہو جائے گا. مجھے بتایا گیا ہے کہ اسی سلسلے میں کوئی سیلابی صورتحال کا بھی خدشہ ہے، خاص طور پر بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں. تو کہاں پر یہ صورتحال ہو سکتی ہے اور کیا وہ زیادہ ایک مطلب مزید شدت والی سیلابی صورتحال ہو سکتی ہے یا نارمل ہوگی؟ کیا ہوگا؟ دیکھیں اس حوالے سے جو ہے وہ فلیش فلڈ کی ایک ایڈوائزری بھی فلڈ فورکاسٹنگ ڈویژن نے جو ہے جاری کی ہے. اس میں جو آپ کے یہ جو ہے کوہ سلیمان کے پہاڑ جو ہیں اور اس سے منسلکہ جو شمال مشرقی بلوچستان کے علاقے ہیں، جس میں جعفر آباد، کولو، نصیر آباد اور بارکھان کے علاقے اور جوب کے علاقے بھی، لورا لائی بھی اسی میں شامل ہے، تو یہاں پر ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہاں پر فلیش فلڈنگ ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ بلوچستان کے جو ساؤتھ میں جو علاقے ہیں، جس میں پنجگور کے علاقے ہیں، اور یہاں پر بھی جو ہے وہ موسلادھار بارش جو ہے نا وہ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے. اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کے خدشات بھی ہیں؟ جی اس اسپیل میں ہم یہی سیر و سیاحت پر جانے والوں کو یہ ہدایت کرتے ہیں کہ خاص طور پہ وہ احتیاط کریں آنے والے دنوں میں پہاڑوں کی طرف رخ نہ کریں، کیونکہ آنے والے دنوں میں جو پہاڑوں پر بارش ہوگی وہ موسلادھار بارش بھی ہو سکتی ہے، اور موسلادھار بارش کی وجہ سے لینڈ سلائیڈنگ اور فلیش فلڈنگ کا بھی خدشہ ہے. ٹھیک ہے. بے حد شکریہ عرفان ورک صاحب آپ کی قیمتی گفتگو کا، اور آپ نے اہم معلومات سنی موسم کے حوالے سے. موسم کی ملی جلی کیفیت ہے. اسلام آباد میں تو اسی طرح کا موسم ہم انجوائے کر رہے ہیں. بہت کنفیوزڈ سی ایک ویدر سچویشن ہے کہ جب آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے کہ اس موسم میں ہم کس قسم کے لباس کا انتخاب کریں. آیا ہمیں گرمیوں کا لباس منتخب کرنا چاہیے یا سردیوں کا لباس منتخب کرنا چاہیے؟ کیونکہ اچانک بادل برستے ہیں، اتنی شدت کے ساتھ وہ بادل برستے ہیں کہ موسم بہت زیادہ ٹھنڈا محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے. بہرحال اپریل میں اچھے موسم کے ساتھ ہی دن گزریں گے، اور اس سلسلے کے بعد جیسے کہ عرفان ورک صاحب نے بھی کہا کہ ایک اور سلسلے کی توقع کی جا رہی ہے اور آنے والے سلسلے میں بھی اچھی بارشیں ہوں گی.